It's brought to you by allaboutmkim.org, the MKIM's knowledge base. नाज़रीन आदाब, नाज़रीन डॉक्टर दानिश प्रोग्राम सवालिये के साथ हाजिर है। नाज़रीन परवेज मुशर्रफ साहब की हुकूमत को 7 साल से ज्यादा का अरसा हुआ और उस हुकूमत में पाकिस्तान मुस्लिम लीग क्यू और MMA जो है वो उसकी हिस्सेदार थी, उसमें पार्लियामेंट भी था, वजीर आजम भी थे, लेकिन फिर भी कहा गया कि वो हुकूमत जो थी वो दौर आमरीत का दौर था और हटा दिया गया। अब जो मौजूदा हुकूमत है उसमें सदर भी सियासी, वजीर आजम भी सियासी, पार्लियामेंट में बड़ी बड़ी सियासी जमातें और हुकूमत इत्तेहादी बड़ी सियासी जमातों की। लेकिन सदर साहब ये कहते हैं और लोग ये कहते हैं कि इस सियासी जमहूरी हुकूमत के खिलाफ साजिशें हो रही हैं। सिर्फ और सिर्फ 22 महीने ही हुए हैं इस हुकूमत को। अगर आमरीत नहीं चाहिए तो जमहूरियत, क्या जमहूरियत भी नहीं चाहिए तो फिर क्या चाहिए, और साजिशें कौन कर रहा है, इस पर बात करेंगे। और सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि देखना यह है कि इत्तेहादी जो जमातें हैं हुकूमत की, क्या वो इस हुकूमत को या इस सिस्टम को खत्म करना चाहती हैं, सियासी कुव्वतें इस सियासी जमहूरी निजाम को खत्म करना चाहती हैं, या आवाम इस जमहूरी सियासी हुकूमत को खत्म करना चाहते हैं, या वो चंद नॉन स्टेक एक्टर जो कहते हैं सदर साहब और सियासी अदाकार वो खत्म करना चाहते हैं। इस पर बात करेंगे। इस वक्त हमारे साथ जो स्टूडियो में मेहमान है, आइए तारुफ कराते हैं। फैसल सजवारी साहब, सूबाई वजीर मुत्तहदा कौमी मूवमेंट, आपका शुक्रिया कि आप तशरीफ लाए। मेरी दूसरी मेहमान है जनाब डॉक्टर शगुफ्ता जुमानी साहब, आप फेडरल मिनिस्टर हैं, फेडरल मिनिस्टर स्टेट पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, आपका शुक्रिया कि आप तशरीफ लाएं। इस तरफ आते हैं जनाब असदुल्ला भुट्टो साहब, जमात इस्लामी, मरकजी जमात इस्लामी लीडर, एक्स मेंबर ऑफ नेशनल असेंबली, आपका शुक्रिया कि आप तशरीफ लाए। और मेरे चौथे मेहमान हैं सरदार रहीम साहब, आप CEC के मेंबर हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से ताल्लुक है, आपका भी शुक्रिया कि आप तशरीफ लाए। इत्तेहादी हुकूमतें, आपसे बात करता हूँ। मुत्तहदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान की तीसरी बड़ी सियासी जमात है, सिंध की दूसरी बड़ी सियासी जमात है, इत्तेहाद का बहुत अहम हिस्सा है, चपक्के में है, रिकमेंड करते हैं, प्रपोज करते हैं सदर के लिए। तो ये जो बातें हो रही हैं कि ये साजिशें हो रही हैं, जमहूरी सिस्टम के खिलाफ साजिश हो रही है, तो मुझे ये बताइए कि आप इत्तेहादी इसको कैसे देखते हैं? आइए ये साजिश हो रही है, अगर हो रही है तो इत्तेहादी आप इस हुकूमत को, इस जमहूरी सिस्टम को क्या अपनी सपोर्ट देंगे? देखिए डॉक्टर साहब, सपोर्ट तो हमारी है रोज अव्वल से, और वो दो नुकाती एजेंडे के ऊपर है। पहली बात तो ये कि बीबी की शहादत के बाद पीपल्स पार्टी को मैंडेट मिला, बाकी सियासी जमातों को भी मैंडेट मिला, लेकिन क्योंकि हमारा सिंध में ज्यादा पावर बेस है तो हम ये समझते हैं कि उस डेमोक्रेटिक पार्टी को अगर मैंडेट मिला है तो उसको गवर्न करना चाहिए, रूल करना चाहिए। पहला नुकता ये था। दूसरा नुकता ये था कि सिंध में बाज लोग एक्सप्लॉइट करने की कोशिश करते रहे हैं देही और शहरी की खलीज को, उसको पाटा जाए और उसको बढ़ाने के बजाय उसको कम किया जाए। इस दो नुकाती एजेंडे के ऊपर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को हमारी रोज अव्वल से सपोर्ट है और आज भी सपोर्ट कर रहे हैं। हम ये समझते हैं कि हर कुव्वत अपना अपना काम हर वक्त करती रहती है। हुकूमत का ये काम है, सियासी जेन्युइन कुव्वतों का ये काम है कि वो सियासत को बेहतर करें, वो जमहूरियत को मुस्तहकम करें और चलते रहें। बाकी जिसका काम है वो कर रहा है, लेकिन अगर जमहूरियत बेहतर होगी तो फिर साजिश का। मैं आपकी बात बिल्कुल एग्री करता हूँ, बहुत अच्छी बात आपने की, लेकिन मुझे ये तो पता है ना कि कुछ नजर आता है आपको, आप हुकूमत का हिस्सा है, इस जमहूरी सिस्टम को डिरेल करने के लिए कुछ लोग, कुछ एक्टर्स, कुछ जगह, कुछ इदारे, कुछ अपोजिशन, कुछ तो नजर आता होगा। सदर साहब तो बड़ा वेहमेंटली ये बात कह रहे हैं और यकीनन उनके पास बहुत सारी चीजें भी होंगी कि इसके हवाले से क्या हो रहा है। जैसे मैंने पहले अर्ज किया कि सियासी कुव्वतों का, जो कि जेन्युइन सियासी कुव्वतें हैं, और हुकूमत का, जमहूरी हुकूमत का काम यह है कि हम अपने काम से, हम अपनी गवर्नेंस से, मैं उनको नाकाम करने की बात नहीं कर रहा हूं। फैसल, मैं पूछ रहा हूं कि क्या आपको साजिशें नजर आ रही हैं? देखिए, सदर साहब का इशारा जिन चीजों की तरफ है, कई दफा इशारा किया है कि मौजूदा जमहूरी सिस्टम को डिरेल करने की कोशिश की जा रही है। बिल्कुल की जा रही है। तो आप नजर बिल्कुल आते हैं। डॉक्टर शगुफ्ता जुमानी साहिबा, ये बताइए शगुफ्ता जुमानी साहिबा,
پاکستان پیپلز پارٹی ہیں, آپ تو مین ہیں, یہ آپ کے اتحادی ہیں, انہیں بھی نظر آ رہا ہے. آپ کے صدر صاحب کہتے ہیں کہ یہ سسٹم, اس جمہوری سسٹم کو ڈیریل کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. آپ کیا سمجھتی ہیں, کون لوگ ہیں جو انہیں ڈیریل کرنا چاہتے ہیں؟ ذرا بتائیے تاکہ پھر ہم اگلا سوال آپ سے کریں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو میں آپ کی شکر گزار ہوں کہ اتنے بڑے فورم پہ آپ نے مجھے بلایا. اور جو آپ سوال کر رہے ہیں کہ موجودہ جو جمہوری سیٹ اپ ہے اس کو کمزور کرنے کے لیے یا اس کو ڈیریل کرنے کے لیے جو سازشیں ہو رہی ہیں, سازشیں بالکل ہو رہی ہیں. یہ تو پاکستان کی تاریخ گواہ ہے اس چیز کے لیے کہ جب بھی اس ملک کو بنے ہوئے 65 ایئرس ہوئے ہیں, 65 سال کا یہ پاکستان بن گیا ہے. جب بھی جمہوری حکومتیں آئی ہیں ان کو اسی طرح سے, جس طرح صدر صاحب نے کہا ہے کہ نان اسٹیٹ جو لوگ ہیں وہ لوگ جمہوریت کو چلنے نہیں دیتے ہیں. ہم اپنے کنٹری جو برابر والا ملک ہے انڈیا, آپ اس کو دیکھیں, وہ اور ہمیں آزاد ہوئے ایک ہی دن کا فرق ہے نا, ایک ہی دن ہم آزاد ہوئے. وہاں کا اسٹیٹس دیکھیں اور پاکستان کا اسٹیٹس دیکھیں. پاکستان کا جو جب بھی کوئی جمہوری عمل آیا ہے, عوام نے اپنے ووٹ کے ذریعے اپنے نمائندگان کو جب الیکٹ کر کے پارلیمان میں بھیجا, ان کے ساتھ کیا ہوا؟ جو جمہوری عمل کے ذریعے آتا ہے, جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں ان کو آپ تاریخ اٹھا کے دیکھ لیں, یا تو ان کو گولی کا نشانہ بنایا جاتا ہے یا ان کو پھانسی پہ چڑھایا جاتا ہے. اور حالت یہ ہوتی ہے کہ یا ان کو دربدری کی زندگی گزارنی پڑتی ہے. جمہوریت کو کمزور کرنے کے لیے جو ہے اب بھی یہ حکومت جو آئی ہے, جو کوalition پارٹنر کی حیثیت سے آئی ہے, یہ کوئی کسی نے پلیٹ میں رکھ کے پیپلز پارٹی کو نہیں دی ہے. یہ بہت بڑے عرصے کے ساتھ جدوجہد کی گئی, جس میں ہمارے یہ جو برادران بیٹھے ہوئے ہیں, مسلم لیگ نون بیٹھی ہوئی ہے, اور کچھ عرصے کے لیے MMA بھی ہمارے ساتھ شامل تھی. جب ہم اس ڈکٹیٹر کے خلاف ایک جدوجہد کر رہے تھے, اس میں تھوڑا بہت ان کا حصہ تھا. یہ حکومت میں تھے, کہاں یہ ساتھ تھے, یہ تو حکومت کا حصہ تھے. بات سنیں نا, آپ ترمیم جب آئی اس میں یہ حصے دار بن گئے تو تھے نا. ہاں, اس میں یہ حصے دار بن گئے, حکومت میں تھے نا. بالکل حکومت میں. آپ کیسے کہہ رہی ہیں؟ میرا سوال اب آپ سے ایک ہے, بہت امپورٹنٹ کوشچن ہے. جمہوری حکومت کو پہلے جس نے بھی کیا, جو کچھ کیا سب کو پتا ہے. آج جب آپ کہتی ہیں سارے لوگ آپ کے ساتھ ہیں, یہ تو ماشاءاللہ آپ کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں, یہ باہر بیٹھے ہوئے ہیں, وہ جو ہیں وہ فرینڈلی اپوزیشن کہلاتے ہیں, سازشیں کہاں سے ہو رہی ہیں؟ دیکھیں, آپ کو اس بات کا, اس سوال کا جو جواب ہے وہ ہمارے پریزیڈنٹ صاحب نے بالکل کھلے انداز میں آپ سے پوچھتا ہوں, کھلے انداز میں. جی بالکل. اسد اللہ بھٹو صاحب, آپ تو ماشاءاللہ اس وقت جو ہے وہ ایک بات پوچھنا چاہوں گا, کیا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ جو 7 سال حکومت پرویز مشرف صاحب کی رہی, جس کو آج بھی آپ بڑے سختی سے کہتے ہیں کہ وہ آمریت کی حکومت تھی وہ آمریت کی حکومت, اگر تو کیا یہ جمہوری حکومت ہے؟ اور اگر یہ جمہوری حکومت ہے تو 22 مہینے میں اس جمہوری حکومت کو کیا اس کے خلاف جو سازشیں ہو رہی ہیں آپ سمجھتے ہیں ہو رہی ہیں؟ اور اگر ہو رہی ہیں تو پھر اس کو آپ کیسے سمجھتے ہیں کہ ناکام کیا جائے ایک جمہوری سیاسی قوتوں کی حیثیت سے؟ شکریہ دانش صاحب, آپ نے مجھے اپنے موقف کے اظہار کا موقع دیا. اصل بات یہ ہے کہ جمہوری حکومت ہونے میں تو کوئی شک و شبہ نہیں ہے, اور ہماری وہ خواہش یہ ہے کہ جمہوری حکومت جو ہے اپنا ٹینیور پورا کرے. اور دوسری بات یہ کہ آپ نے ابتدا میں کہا کہ ہم حکومت کے حصے دار ہیں, میرا خیال ہے یہ تاریخی غلطی ہے. MKM تو ہمیشہ حکومت میں حصے دار رہی ہے لیکن MMA نہیں رہی ہے. اور اب آپ نے پوری دنیا کے سامنے آپ نے سن لے نا مشرف کے ساتھ کبھی بھی نہیں تھی, نہیں تو اس کی گواہی تو ہماری بہن نے بھی دی. اچھا, پہلے یہ ہمارے ساتھ اپوزیشن میں ڈیسک بجاتے رہے, لیکن اس کے بعد جب 17ویں ترمیم آئی تو حکومت کا حصہ بن گیا. جو آج ہاں اس میں تو یہ اپنی گورنمنٹ سنتے ہو نا. بات یہ ہے کہ 17ویں ترمیم جو ہے اس میں تو ہمارے ساتھ یہ بھی ڈیسک بجاتے رہے اور آخر دن تک بجاتے رہے.
اور آخری تقریب جو ہے اس تک جو ہے ہم نے انہوں نے مسٹر کا ووٹ دیے ہیں. انہوں نے بجایا تھا پیپلز پارٹی نے. اچھا اور 17 ترمیم کو یہ ریکارڈ کا حصہ ہے. سنیے نا, اصل بات یہ ہے کہ انہوں نے 31 دسمبر سن 2004 کو پرویز مشرف کو وردی اتارنی تھی, جس کا ذکر 17 ترمیم میں بھی ہے, جس میں اس نے قوم اور دنیا کے سامنے وعدہ کیا. انہوں نے آصف زرداری صاحب کو رہا کرا کے ان کے ساتھ معاہدہ کر لیا. اصل تو انہوں نے امرت کو بجائے امرت کا ساتھ دیا, لیکن اس کے باوجود اب کیونکہ یہ لوگ ووٹ لے کے آ گئے ہیں. آصف زرداری صاحب کا ڈیل کب ہوا یہ بتائیے, یہ بتائیں نا اس کے رہائی کے لیے ڈیل کب کیا تھا آپ نے؟